बच्चों बात ये है कि मैं इनको राउज़न सदीकी को सुनती हूँ, ज़्यादा सुनती हूँ, हर रोज़ सुनती हूँ, क्योंकि वो मसनवी मौलाना रूम की अशआर की तशरीह करते हैं, फ़ारसी में होते हैं, उनकी उर्दू में तशरीह करते हैं, तो बड़ी उसमें अच्छी अच्छी बात तौहीद का सबक होता है हर बात में। तो पिछले दिनों में एक दफ़ा आपने इधर जिक्र किया था तोतों का कि एक सौदागर था, वो चीन गया था। तो अब उसने अपने सारे फैमिली से पूछा कि आपके लिए वहाँ से क्या तोहफा लेकर आऊँ। वो तजारत के लिए जा रहा था, तो सबसे पूछा था, उन्होंने तोता रखा हुआ था, बच्चों के शौक के पिंजरे में बंद था। तो एंड में वो तोते के पास भी गया, कहता कि तोते मियाँ मैं चीन जा रहा हूँ, तो आपके लिए क्या तोहफा लाऊं। सब ने मुझे बता दिया, जिसने जो जो चाहा मैंने लिख लिया सारा, तो आपके लिए मैं क्या लाऊं। तो तोते ने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस वो वहाँ जो मेरे भाई हैं ना, आप जंगल में जाना और जो मेरे भाई हैं ना उनको मेरा ये पैगाम देने। क्या क्या यही होती है मरवत, यही होता है, यही भाई का काम होता है। क्या खुद तो मज़े उड़ा रहे हो, जहाँ मर्जी बैठे हो, जो मर्जी खाते हो पीते हो, उठते हो फिरते हो, जहाँ मर्जी आते हो जाते हो, और मैं यहाँ पिंजरे में हूँ, मुझे छुड़वा भी नहीं सकते तुम लोग। तुमको इतना भी ख्याल नहीं आता कि हमारा भाई कैद में है। ऐसे भाई होते हैं। तो ये मेरा पैगाम जो है ना, ये तोतों को दे देना बस, जंगल में जाके। तो उसने कहा ठीक है। वो जब गया चीन अपना काम वाम करके कुछ वहाँ रहा, फिर जब हो गया मुकम्मल सारा तो फिर भी खरीद लिया, तो फिर जंगल का रुख किया उसने। तो जंगल में गया तो वहाँ तोतों का झुंड था। तो उसने कहा कि प्यारे तोतो मेरी एक बात सुन लो, ये आपके भाई का पैगाम है, वो सुन लो। तो सारे तोते सुन तो रहे ही थे, वो खड़े बैठे थे वहाँ पर। तो उसने उसका पैगाम पहुँचाया। जब उसने पैगाम पहुँचाया तो सारे तोते फड़फड़ा के जो गिरे ज़मीन पे मर गए। अब वो सौदागर इतना परेशान, हाय अल्लाह मैंने ये क्या कह दिया, ये मैंने क्यों मुँह से निकाली ऐसी बात कि उनके दिल को ऐसी लगी कि वो तो सारे मर गए। ये मैंने क्या किया, सारे मैंने मार दिए। बहुत पछताया वो, बहुत पछताया। तो बस वो बेहोश हो गए थे, रेवन ड्रामा कर रहे थे, बाद में वो उड़ गए जब वो वहाँ से चला गया। तो वो बस वो तो देख के बस वापस हो गए, कहते तो मर गए सारे। तो घर आके तो उसने साहब को तो फिर तारीफ दे के फिर पिंजरे के पास गया, तो कहने लगा कि तोते भाई मैंने तो आपका पैगाम दिया, लेकिन मैं तो परेशान हो गया हूँ कि वो तो आपका पैगाम सुन के सारे आपके भाई मर गए, तड़प के मर गए आपकी बात सुन के। आपने क्या बात कर दी, मैं पछता रहा हूँ मैंने क्यों कह दिया। तो वो तोता भी गिरा और तड़प के पिंजरे में और ऐसे आंखें बंद कर ली जैसे मर गया। उसने निकाला, नहीं ये तो मर गया, मैं इतना छोटा सा बच्चा बाल कहाँ रखूँ इसे। उसने रखड़ के एक जगह बनी हुई थी, उसमें टिका दिया कि यहाँ पड़ा रहे, यहाँ ना कोई जानवर खाएगा, ना बिल्ली खाएगी, ना कोई इसको नुकसान पहुँचाएगा, यहाँ पड़ा रहेगा। तो जब वो रख के चला गया, थोड़ी देर उसने आँखें खोली तो वो रोने लगा। वो स्टैंड पे बैठ के कहता है, अरे तुम तो मर गए थे। कहता है नहीं, मेरे भाई ने मुझे सही ये सबक दिया था, जब तक मरोगे नहीं तब तक तुम्हारी जान नहीं छूटेगी पिंजरे से, मरो मर जाओ। अगर वहाँ से ये बात करके उन्होंने, तो फिर उन्होंने ये कहा कि यही मिसाल इंसान की है कि जब तक अपने आप पर वो ये चीज़ वार नहीं कर लेना ना कि मौत से पहले मर जाए, यानी कि कुछ भी कोई कह रहे उसका जवाब बुराई का बुराई में देना ही नहीं है, बोलना ही नहीं है। तो ये जो है ना, ये इसका मतलब है। और फिर वो कहते हैं कि जो पछताया वो, उसका मतलब ये है कि इंसान, मौलाना रूमी ये कह रहे हैं कि इंसान जो है ना, वो बात जो मुंह से निकाल लेता है ना, वो ऐसे है जैसे तीर निकल गया। अब वो तीर निकला हुआ वापस नहीं आ सकता बिल्कुल। तो वो फरमाते हैं, मौलाना रूमी फरमाते हैं कि बात को करने से पहले सोचो
کہ یہ بات میری بات کسی پہ کیا گزارے گی، کسی کے دل پہ کیا ہٹ کرے گی، کسی کو بری لگے گی یا کچھ ہوگا، پہلے سوچو. جب فٹ سے کسی کو کہہ دیا تو پھر اس کا ریئیکشن تو ہونا ہے. تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ تم نے تو بات کر دی، بات کرنا تمہارا کسب ہے، تم نے بلا سوچے سمجھے کہہ دیا اگلے کو جو کہہ دیا، لیکن اس بات کا رزلٹ، نتیجہ جو ہے نا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اب ہم کہتے ہیں نا کہ جو اللہ کی مرضی، جو اللہ کرے گا وہی ہوگا. وہ ہے کہ اللہ نے جب منع کر دیا کسی کو بری بات نہیں کہنی، جب بری بات کہہ دی تو پھر اس کا نتیجہ برا جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ اس کا برا ہی نتیجہ نکلے گا. کیسے اچھا نکل سکتا ہے؟ اچھی بات کرو گے تو اچھا رزلٹ ہوگا، بری کرو گے تو اس کا برا رزلٹ ہوگا. تو فرماتے ہیں کہ یہ ہے کہ یہ اس قسم کی تمہیں سزا بھی ملے گی کہ تم نے کیوں کہا. یہ قسم تمہارا ہے، اس قسم کی وجہ سے یہ تمہیں سزا ملے گی کہ تم نے یہ کیوں کہا. رزلٹ تو اللہ نے دینا ہی دینا تھا، وہ تو اس کے ہاتھ میں ہے. اچھا جب برا، اچھائی کرو گے تو اچھا ہوگا، برائی کرو گے تو برا ہوگا. لیکن وہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ مولانا فرماتے ہیں کہ یہ قسم جو تم نے کیا نا، بری بات منہ سے نکال لی. مثال طور پہ کسی کو کہا کہ بھائی تمہارا دعا یہ تمہارے گھر میں تو آگ لگے، تمہارا دعا، وہ اس کا ہارٹ فیل ہو گیا. اب ہارٹ فیل تو ہوا، اللہ کی طرف سے موت آنٹی آ گئی، لیکن تم نے جو بات منہ سے نکالی وہ قصور تمہارا تھا. تم نے یہ خبر سے کیوں دی؟ آرام سے کہتے سمجھا دیتے یا کچھ کرتے. وہ اللہ تعالیٰ نے رزلٹ اس کا نکالنا ہی تھا. رزلٹ تو نکلے گا، جو بری کرو گے برا نکلے گا، اچھی کرو گے اچھا. کہتے ہیں جو تم نکالو گے منہ سے، جو کرو گے برائی، اس کا رزلٹ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اچھا کرو گے تو اچھا ہوگا، برا کرو تو برا ہوگا. تو مطلب ان کا یہ تھا کہ وہ پنجابی کی مثال بھی انہوں نے دی ہے کہ گندی سنبھال دین چور نال کی تو اپنی سنبھال دین ہور نال کی. کہ تم اپنی بس بات کرو. اگر کوئی نقص یا برائی دیکھیں اپنے آپ میں دیکھو، دوسروں میں برائیاں نہ ڈھونڈو، نہ ہی کسی کو برا بلا کہو. تو یہ انہوں نے یہ سب دیا. اپنی تقریر بہت لمبی چوڑی تھی، بہت ساری مثالیں انہوں نے دی. میں تو پھر تھوڑی سی اس میں سے جو بات کوئی اور میں وہ چک لیتی ہوں، اور پھر میں کہتی ہوں بچوں کو جو بات کروں گی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہدایت دے اور آپ سب کو بھی اس بات کا اثر ہو کہ ہم بات بری منہ سے نہ نکالیں. پہلے سوچیں، توڑیں پھر بولیں، کہ ہم کسی کا دل نہ دکھائیں، کسی کو گال گلوچ نہ دیں، کسی کو برا بلا نہ کہیں. اس طرح سے ہمیں اللہ تعالیٰ اس بات کی توفیق دے دے. تو یہ اخلاق سب سے بڑی بات ہے. آپ نے فرمایا کہ سب سے بلند عمالہ میں اخلاق ہی ہوگا. تو یہ اخلاق کی یاد میں فرمایا کہ جو ٹوٹا سے جڑو، جو تمہیں گالی جو سے دعا دو. تو اگر اس طرح ہم ہو جائیں تو پھر یہ معاشرہ بھی پرامن ہو جائے، ہماری زندگی بھی صحیح ہو جائے. کہ ہم تو کہتے ہیں ہمیں ایک دفعہ کہے ہم 10 سنائیں گے آگے. ہم تو ایسا اللہ بنا دے کہ ہم برداشت کریں اور آگے سے خاموش رہیں اور اچھائی پھیلائیں، نیکی پھیلائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے.